यहाँ पे आज सुबह सुबह किसी ने कहा, ये कागान लड़ी के मकाम पर ये आप देख सकते हैं कि गाड़ी जो है वो दरिया में पड़ी हुई है। उस्ताद जी, उस्तादो, हाँ जी, ये बच्चा है जी, ये आप देख सकते हैं कि ये जिंदा अभी मकामी लोगों ने ये बच्चा इधर पड़े जिंदा कह रहे नीचे जब तक पुलिस नहीं आती ना जाए, बाकी लोगों की डेथ हो पड़ी है, पता नहीं कौन दरिया में चला गया। जब बचाने पे आते हैं तो वो सबसे बेनियाज आते हैं। ये छोटा बच्चा जिस तरह आपने देखा लाइव, उसको मैंने दिखाया आपको कि वो बच्चा जो है वो जिंदा बच गया था इसमें, और गाड़ी जो है यहाँ पे पड़ी हुई है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सुने तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी दोस्तों, ये सुबह सुबह इस वक्त मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ और बड़ी गमनाक सी खबर है। एक दफ़ा फिर कागान लड़ी का मुकाम है कि जहाँ पर सुबह सवेरे एक गाड़ी का हादसा हुआ और गाड़ी जो है वो लड़ी के मुकाम पर नीचे सीधी दरिया में गिर गई। इसमें जो अब तक की इतलात के मुताबिक जो अटक से आने वाली एक फैमिली थी, हज़रो अटक से, उनका तल्लक था मोहम्मद जमशेद वल्द अली बहादुर ईदगाह हज़रो अटक, और प्रेजेंटली वो हांगकांग में मुकीम थे, बाहर से तशरीफ़ लाए हुए थे, और उनकी गाड़ी का हादसा हुआ और मियाँ बीवी मौके के ऊपर जान बाक हो गए। और जबकि उनका एक छोटा सा बच्चा जो है वो मौजूदा तौर पर बच गया, जिसे मुकामी लोगों ने रेस्क्यू कर लिया। ये तकरीबन जो एग्जैक्टली मैं इस वाक़े को अगर आपको कोट करूं तो सुबह सुबह मुझे यहाँ पर शाकर भाई जो से हैं कागान टाइम्स वाले, उनसे मेरा रब्ता हुआ तो वो लाइव थे, और फिर उन्होंने क्लिपिंग हमें भेजी है। कागान टाइम्स उनका अपना पेज भी है, तो उन्होंने बताया गया कि नारायण जाने वाले जो सयाह हजरात थे, ये बदकिस्मत फैमिली थी, ये सुबह सुबह जा रही थी और उनका ये लड़ी के मुकाम पर हादसा हुआ और गाड़ी जो सी वो नीचे गहरी खाई में गिर गई। सबसे पहले उन्हें अपने किसी अजीज़ का फ़ोन आया शाकर भाई को, तो उन्होंने यहाँ पर फ़ौरन पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयाँ की, और इमदादी कार्रवाइयाँ जो सी है वो करने के बाद अभी जो तो इस वक्त जो लेटेस्ट सिचुएशन है कि डेड बॉडीज़ को जो है अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। सबसे पहले मुकामी लोग पहुँचे, उसके साथ साथ फिर कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी और मुकामी पुलिस भी जाए हादसा पर पहुँच गई, जिसके बाद उनको रसिया गया। गाड़ी अभी ताहाल यहीं पे पड़ी हुई है, गाड़ी का नंबर कराची का है, और गाड़ी जो सी है वो बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गई है। इसमें इस जगह पे जो पानी की जो सिचुएशन थी वो भी एक साइड पे तेज़ थी, लेकिन रब ताला जब चाहे जिसे चाहे बचा ले, जिसमें वो बच्चा जो सा है वो बिल्कुल बच गया, और जो उसके माँ बाप थे वो इस हादसे का शिकार हो गए। देखें, वीडियो बनाने का मेरा दो मकासद हैं। एक तो ये कि आपको इन्फॉर्मेशन देना कि ये जो फैमिली थी इनके घर वालों तक अब तक तो मैसेज पहुंच गया होगा, लेकिन दूसरा जो सबसे अहम मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी नई कारपेटिंग हो रही है इस बेल्ट में, कागान से उनसे लेके नारायण तक हुई है, और अभी जो कागान शहर मांडरी के करीब कारपेटिंग का काम हो रहा है, और ऐसे में जहाँ पर लोगों को कारपेट जो रोड नज़र आती है, ऐसे में वो जो सा स्पीडें मारना शुरू कर देते हैं। ये फाइल फुटेजेस हैं जो कि मैं साथ दिखा रहा हूँ। मकसद है कि कागान रोड दिखाना है। वैसे ये नारायण के पास की एग्जैक्टली वो जगह नहीं है कि जहाँ पे हादसा हुआ है, लेकिन ये साथ बताने का मकसद ये है कि इस जो अब नारायण की रोड की सूरत हाल है, कारपेट हो गई है, लेकिन उसके बाद लोगों ने स्पीडें बढ़ाना शुरू कर दी हैं। मुझे नहीं पता कि यह हादसा ओवर स्पीडिंग की वजह से पेश आया या मल्ला आलम रात का सुबह सुबह का वक्त था कि उनके साथ क्या हादसा हुआ, सामने कोई चीज़ आ गई या किसी गाड़ी को बचाते हुआ या आँख लग गई, कुछ भी हो सकता है। इनमें से अभी तक तो क्या कन्फर्म क्या हुआ, तो चले गए दोनों अगले जहान जो इस गाड़ी में मौजूद थे। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। और मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि हमेशा की तरह हम एक दफ़ा अलखम शरीफ और 3 दफ़ा खुद शरीफ पढ़ कर इन जो हादसे का शिकार फैमिली हुई है इनको मग़फ़िरत के लिए ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, और इनकी अगली मनाज़िल जो है वो आसान हो। और जो बच्चा बच गया है बेचारा,
اب اس کی زندگی جو آگے گزرے گی اللہ تعالیٰ اس میں آسانیاں پیدا فرمائے۔ دیکھنے میں بات یہ ہے کہ سمپل سی ہے کہ ان تینوں وجہ میں سے کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ میں ان جو چلے گئے اس جہاں سے ان پہ کوئی مورد الزام نہیں لگانا چاہتا ہوں، لیکن میری اپنی تنبیہ ہے کہ میں آنے والے لوگوں کو کہنا چاہوں گا کہ یہاں پر یہ جو پیچ ہے بانڈری سے لے کر اب جو ہے وہ کارپٹ کا کام شروع ہو چکا ہے۔ روڈ جو یہ پہلے بہت خراب تھی، پچھلے 3-4 سالوں سے خراب تھی، اور کھنیا سے لے کر ہم کاغان تک اور کاغان سے نران تک اچھا خاصا ٹائم لگ جاتا تھا۔ وجہ تھی 20-30 سپیڈ سے اوپر گاڑیاں نہیں جاتی تھی تو کوئی حادثہ نہیں ہوا۔ یہ کارپٹ ہونے کے بعد یہ پہلا میجر انسیڈنٹ ہے کہ یہاں پر گاڑی کا حادثہ ہوا ہے، اور یہ موڑ ہے، اور موڑ کے ساتھ ساتھ اس میں جب روڈ بالکل نہیں بن جاتی ہے تو پھر صاحب اس قسم کے مسئلے مسائل آتے ہیں۔ آئندہ آنے والے لوگوں کے لیے میں تنبیہ کر رہا ہوں کہ خدا کے لیے جو بھی لوگ کسی بھی ٹورسٹ پلیسز میں، خاص طور پر ہل ایریا میں ہم جاتے ہیں، تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ اپنی گاڑی کی سپیڈ کو ایک خاص حد تک لے کے جائیں، اس سے آگے نہ لے کے جائیں، سکون کے ساتھ جائیں، آرام کے ساتھ جائیں۔ باقی زندگی کو موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن پھر بھی اپنی جانب سے احتیاط لازم و ملزوم ہے کہ احتیاط کرنی چاہیے، تاکہ بات سمپل ساری ہے کہ اگر ہم احتیاط کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہم کسی بڑے حادثے سے بچ جائیں۔ باقی یہ میرا کبھی ایمان ہے اور مسلمان کا ایمان ہے کہ جس نے جہاں اپنی جان دینی ہے وہاں دینی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات ہمیں بنایا ہے کہ ہمیں سوچنے سمجھنے فکر کرنے کی جو سی ہے وہ ہدایت کی گئی ہے۔ تو سوچ سمجھ و فکر ہمیں یہی کہتی ہے کہ ایسے مقامات پر، جیسے ابھی آگے ایک پہلے حادثہ ہوا کہ گلیشیئر اوپر سے گر گیا اور جان باک ہو گئے لوگ، سیاح حضرات، اور یہ دوسرا بڑا نران ویلی کا واقعہ ہے کہ جب یہ اس طرح کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، تو روڈ پہ چلتے ہوئے جن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے ان کا لازمی خیال رکھنا چاہیے کہ جیسے کہ اگر آپ ڈرائیو کرتے ہیں تو رات کو سفر سے پرہیز کریں، کوئی ایمرجنسی نہیں ہے، اور اگر آپ صبح سویرے بھی نکلتے ہیں تو پھر اس میں اگر آپ کی نیند پوری ہے، پہلی تو بات یہ ہے کہ نیند کی وجہ سے بھی حادثات ہوتے ہیں، نیند پوری ہے تو پھر گاڑی کو انتہائی احتیاط کے ساتھ چلائیں، تاکہ آپ کا جو ہے وہ خود ایسا کنٹرول ہو، اللہ نہ کرے کسی میجر جگہ پہ جانے پہ جا رہے ہوں آپ، کسی کو آگے سے کوئی سپیڈ والا آ گیا یا کوئی اور چیز ہو گئی ہے تو آپ کو کنٹرول کرنے کا موقع ملے۔ تو اگر دونوں چیزیں نہیں ہوتی ہیں پھر من جانب اللہ روڈوں پہ حادثے ہوتے رہتے ہیں اور جگہ جگہ ہوتے ہیں۔ صرف یہی بات یہ ہے کہ کسی ایک جگہ پر حادثہ ہو جانے سے وہاں کی جو جگہ ہے اس کو بدنام نہیں کرنا چاہیے، لیکن پھر بھی جو احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ مجھے یہ بھی دیکھ کے خوشی ہوئی ہے کہ کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور پولیس بھی جو ہے مقامی لوگوں کے پہنچنے کے بعد، ابھی ہم لائیو دیکھ ہی رہے تھے کہ فوراً سے وہ بھی پہنچ گئے ہیں، 20-30 منٹ کے فاصلے پر جیسی ان کو اطلاع ملتی ہے تو وہ بھی پہنچ گئے ہیں۔ تو برکف جو بھی ہوا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آنے والے دنوں میں خیر ہو، اور جو لوگ مزید سفر میں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی خیر کرے، جو ٹورسٹ حضرات ان علاقوں میں موجود ہیں خیر خیریت سے اپنے گھروں کو پہنچیں، اور پاکستان کا اللہ تعالیٰ ہمیں ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعا میں لازمی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔